अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मेरी आज की वीडियो करियर प्लानिंग के हवाले से है और स्पेसिफ़िकली उन पेरेंट्स के लिए है जिनके बच्चे अभी स्कूल गोइंग हैं और वो उनके लिए प्लान कर रहे हैं कि वो स्कूल के बाद वो क्या करेंगे। अच्छा, इसमें 2-3 ऑप्शंस उनके लिए बहुत मुफ़ीद साबित हो सकते हैं जिन पे आज मैं उनके सामने रोशनी डालना चाहूँगा। जो पहला ऑप्शन है वो ये है कि मैट्रिक के बाद आप बच्चे को बजाय एफएससी या एफए कराने के आप उसको डीएई कराएं, जो डिप्लोमा इन एसोसिएट इंजीनियरिंग है। अगर आप समझते हैं कि आपका बच्चा कंप्यूटर साइंस की तरफ ज़्यादा राग़िब है, वो गैजेट्स को ज़्यादा वो करता है, उनमें इंटरेस्ट लेता है और आईटी की फ़ील्ड में जाना चाह रहे हैं, तो डीएई आईटी करा लें। आईटी में सीएस और आईटी डिफरेंट फील्ड्स हैं। फिर अभी एक नई इमर्जिंग फील्ड आई है मैकाट्रॉनिक्स की, जिसमें जो रोबोटिक्स वाली साइड पे जो लोग जाते हैं। इसी तरह जो बच्चे जो हैं वो अगर उन्होंने कंस्ट्रक्शन वगैरह की तरफ ज़्यादा उनका ध्यान है तो उनको कंस्ट्रक्शन वाली साइड पे सिविल का डिप्लोमा करा सकते हैं, मैकेनिकल का डिप्लोमा करा सकते हैं, इसी तरह इलेक्ट्रिकल का, इलेक्ट्रीशियन का, इलेक्ट्रॉनिक्स का। और सिमिलरली एक और फील्ड मेरे जहन में थी, कौन सी, चलें वो आ जाएगी। तो इस तरह के आप जो है वो उनको डिप्लोमास की तरफ ले जा सकते हैं। अच्छा, उसका फ़ायदा क्या होता है? उसका फ़ायदा ये है कि जो डीएई है वो इंटरमीडिएट के बराबर है, लेकिन वो 3 साल का डिप्लोमा है। अच्छा, वो जो 3 साल का डिप्लोमा है उसको जॉब के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है और बिज़नेस के लिए भी इस्तेमाल किया। अगर आप बच्चे को उसके बाद जॉब कराना चाहें तो उसके लिए जॉब्स, बेशुमार जॉब्स निकल आएंगे। अगर आप उसको बाहर भेजना चाहें, मिडिल ईस्ट में, गल्फ़ में बेशुमार जॉब्स हैं और वहाँ पे डीएई डिप्लोमा होल्डर्स को हाथों हाथ लिया जाता है, फ़ौरन ही उनको जॉब्स मिल जाती हैं और बहुत अच्छे तरीके से उनको सैलरीज़ भी बहुत अच्छी मिलती हैं। और इवन पाकिस्तान के अंदर भी, पाकिस्तान के अंदर डीएई का बहुत अच्छा है। अब ये तो हो गया जॉब्स वालों के लिए। अब बिज़नेस वालों के लिए देखें, जो तीसरा, जो एक और ऑप्शन मेरे जहन में आ रहा था वो ऑटोज़ का था, यानी गाड़ियों का, कि वो गाड़ियों के इलेक्ट्रीशियन की तरफ भी जा सकते हैं। और आपको पता है कि ईवी गाड़ियाँ, जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हैं, वो बहुत बड़ी तादाद में आ रही हैं, तो वो ऑटो इलेक्ट्रीशियन का कोर्स करके, डिप्लोमा करके वो मार्केट में आ सकते हैं। और मेरे सामने कुछ बच्चों ने उसमें एडमिशन लिया और ड्यूरिंग डिप्लोमा ही उनको बहुत अच्छी अच्छी सैलरीज़ पे जॉब मिल गई। तो ये तो हो गया जॉब के लिए। अब इसमें बिज़नेस क्या है? बिज़नेस ये है कि आप अपनी एक फ़र्म लॉन्च कर सकते हैं, अपनी कंपनी लॉन्च कर सकते हैं। और जो बच्चे आगे पढ़ना चाह रहे हैं, बैचलर्स में जाना चाह रहे हैं, तो वो बैचलर्स में भी एडमिशन ले सकते हैं। अच्छा, बैचलर्स में एडमिशन लेने वाला जो है वो एक नया आप कह लें उनके लिए बाब खुल जाता है। वो इस तरह से है कि यूनिवर्सिटीज़ के स्टूडेंट्स के लिए गवर्नमेंट की बहुत सारी स्कीम्स होती हैं, बहुत सारी स्कॉलरशिप्स होती हैं, बहुत सारे फंडिंग्स होती हैं, जिनको लेके ना सिर्फ वो अपनी तालीम को फ़ंड कर सकते हैं और इंटरमीडिएट के बाद वो अपने पेरेंट्स पे बोझ नहीं बनते, वो अपनी जेब से ही सारा कुछ कर सकते हैं। उस दौरान, डिग्री के दौरान, वो पार्ट टाइम जॉब्स भी कर सकते हैं और वो उस फंडिंग से फ़ायदा लेके अपनी कोई प्रोडक्ट रिफ़ाइन कर सकते हैं, प्रोडक्ट बना सकते हैं, अपना छोटा सा बिज़नेस स्टार्ट कर सकते हैं। अच्छा, ये जो बिज़नेस स्टार्ट करने के लिए जो आइडियल टाइम और सिचुएशन होती है वो आपका बैचलर्स डिग्री के दौरान होती है। आप अभी स्कूल कॉलेज से फ़ारिग होके आप यूनिवर्सिटी में आते हैं और यूनिवर्सिटी में आपके सामने एकदम से बहुत बड़े जो है ना एवेन्यूज़ खुल जाते हैं, बहुत बड़े रास्ते खुल जाते हैं। अब उसमें गवर्नमेंट भी आपको फ़ंड कर रही होती है, यूनिवर्सिटी आपको फैसिलिटेट कर रही होती है। यूनिवर्सिटी में बेशुमार लैब्स ऐसी होती हैं, स्टेट ऑफ द आर्ट लैब्स होती हैं, जहाँ पे आप हर तरह के एक्सपेरिमेंट्स कर सकते हैं। आप तरह तरह के बिज़नेस स्टार्टअप्स के जो वर्कशॉप्स होती हैं उनमें आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो ये आइडियल सिचुएशन है जिसको अवेल करते हुए आप अपना एक बिज़नेस लॉन्च कर सकते हैं, कोई प्रोडक्ट बना सकते हैं। और ये जो 4 साल डिग्री के होते हैं, उस दौरान अगर आप वो प्रोडक्ट या वो बिज़नेस, जिनमें एक से ज़्यादा प्रोडक्ट्स होती हैं, अगर वो रिफ़ाइन कर लेते हैं, तो जब आप वो डिग्री ख़त्म कर चुकते हैं, जब मार्केट में आते हैं, तो आपके पास एक अच्छा बिज़नेस हाथ में होता है और उसको आप लॉन्च कर सकते हैं। और जिन लोगों ने उसके बाद मास्टर्स करना है तो वो उसकी स्पेशलाइजेशन में मास्टर्स कर सकते हैं। तो ये एक खूबसूरत सा एक पाथ बनता है आपकी लाइफ का, टाइमलाइन का। तो मेरा इन पेरेंट्स से ये गुजारिश है, मेरी रिक्वेस्ट है कि वो एक पूरी प्लानिंग करें। हर बच्चे का ध्यान डिफरेंट होता है। मसलन आपके 2 या 3 बच्चे हैं तो सारों को एक ही तरफ ना धकेलें, उनका इंटरेस्ट देखें कि वो किस तरफ जाना चाह रहे हैं। अगर एक बच्चा कंप्यूटर साइंस की तरफ जाना चाह रहा है तो ठीक है, सारा कुछ ठीक है। अब वो बड़ा बच्चा है तो आपने कहा जी बाकी 2 छोटे बच्चे हैं उनको भी हम कंप्यूटर में खींचें,
نہیں، ان کا آپ انٹرسٹ دیکھیں. ہو سکتا ہے کہ دوسرا بچہ وہ کسی اور طرف، وہ کنسٹرکشن کی طرف جانا چاہ رہا ہے، وہ میڈیکل کی فیلڈ میں جانا چاہ رہا ہے، وہ انجینئرنگ کی طرف جانا چاہ رہا ہے. تو آپ اس کا انٹرسٹ دیکھیں کہ وہ کس طرف ہے. اس کا انٹرسٹ دیکھتے ہو سکتا ہے وہ گاڑیوں میں انٹرسٹڈ ہو، ٹھیک ہے، اس کو آٹو الیکٹریشین کا آپ کورس کرا دیں. تو بجائے اس کے کہ جو ٹریڈیشنل ایف ایس سی ہے، میں اس کے خلاف نہیں ہوں، ظاہر ہے جو ڈاکٹرز انجینئرز جو اس طرف جاتے ہیں وہ ایف ایس سی ان کو کرنا لازم ہے. لیکن جو ابھی ہمارے ملک میں جو سب سے بڑا ایشو ہے، ایک تو بے روزگاری کا بہت بڑا ایشو ہے، دوسرا ہمارا جو ایشو ہے وہ یہ ہے کہ جو ہماری جو انٹرمیڈیٹ کی جو تعلیم ہے اس میں کوئی اسکل نہیں ہے، بالکل بھی انسکلڈ قسم کی ایک ڈگری ہے. اگر اس کو آپ اسکلڈ بنا دیں، اس میں وہ 2 کی بجائے 3 سال لگوا دیں، تو وہ آپ کا بچہ ایک پورا اسکلفل ہو کے اس میں سے نکلتا ہے. اور جب وہ یونیورسٹی جاتا ہے تو بہت میچور ہوتا ہے. اگر وہ یونیورسٹی میں ڈگری لینا چاہتا ہے تو وہ اپنے پیسوں سے لے سکتا ہے، وہ آپ پہ بوجھ بھی نہیں بنے گا، اس کو جابس بھی اچھی مل سکتی ہیں. اور جابس کا یہ حال ہے کہ مڈل ایسٹ میں آپ کو ڈپلومہ ہولڈرز ملتے ہی نہیں ہیں، بہت اس کی کمی ہے اور بہت زیادہ ڈیمانڈ ہے اس کی. آپ ان کو اس کے مطابق، اگر آپ نے فار ایگزامپل سعودیہ بھیجنا ہے تو سعودیہ کے مطابق آپ دیکھیں کہ کہاں پہ آپ نے اس کا انٹرسٹ کیا ہے اور کہاں پہ کون سا ایسا شعبہ ہے جس میں آپ اس کو ایڈجسٹ کریں گے. تو پہلے سے آپ پلان کریں، پہلے سے بات کرنا شروع کر دیں، اور اس کو جب وہ 3 سال بعد جب میچور ہو تو آپ اس کو سعودیہ بھیجیں اور اس کو اچھی سیلری پہ جاب مل جائے گی بڑے آرام سے. اور یہ میں ویسے نہیں بات کر رہا، آپ جاب مارکیٹ میں گھومیں، آپ کو خود بھی پتہ چل جائے گا. اور آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ جو ڈی اے ای ہے، ابھی گورنمنٹ نے اس میں بہت زیادہ کام کیا، اور بہت سارے کالجز کو نئی لیبز بنا کے دیے ہیں، نئے کورسز سٹارٹ کیے. میں جو آٹو الیکٹریشین کی آپ کو بات کر رہا ہوں، وہاں پہ انہوں نے بچوں کے جو اس کا ایکسپیرینس کو کیا اسے کہتے ہیں، ایکسپیریمنٹس کے لیے لیبز بنائیں، اسٹیٹ آف دا آرٹ لیب. اگر وہ ای وی میں جانا چاہ رہے ہیں، الیکٹرک وہیکل کو دیکھنا چاہ رہے ہیں الیکٹریشین کے لیے، تو انہوں نے پوری ایک لیب بنا کے پورا اس کا جو ہے وہ سیٹ اپ. پہلے میں اس پہ بڑی تنقید کیا کرتا تھا کہ جو ہمارے ٹیکنیکل کالجز ہیں وہ ایکوپڈ نہیں ہیں باقاعدہ. چونکہ میں گھوما ہوں بہت زیادہ، میں نے یہاں کے کافی سارے کالجز کو وزٹ کیا، تو اس کے بعد میں نے ایک ویڈیو بھی بنائی تھی جس میں نے کافی تنقید بھی کی تھی کہ جو پرانی گاڑیاں ہیں ان پہ ایکسپیریمنٹس کیے جا رہے ہیں، پرانا ایکوپمنٹ ہے اس پہ ایکسپیریمنٹس کیے جا رہے ہیں. لیکن ابھی مجھے یہ دیکھ کے بڑی خوشی ہوئی ہے کہ جو گورنمنٹ نے جو لیبس ہیں وہ بہت ماڈرن قسم کی لیبس بنائی ہیں بچوں کو ایکسپیرینس کرنے کے لیے، ایکسپیریمنٹس کرنے کے لیے. اس میں کمپیوٹرز بھی نئے ڈالے ہیں، اس میں ای وی وہیکلز کی کافی چیزیں ڈالی ہیں. اور ٹیچرز، سب سے بڑی جو بات ہے وہ انڈسٹری سے اچھے ٹیچرز اٹھا کے لائیں. اور ٹیفٹا اس میں کافی زیادہ کام کر رہا ہے، ٹیفٹا نے بہت اچھا کام کیا، اور وہ بچوں کو نہ صرف یہ ڈی اے ای کی طرف لے کے جا رہے ہیں بلکہ وہ چھوٹے شارٹ کورسز بھی اس میں کرا رہے ہیں. میں نے دیکھا ہے کہ ٹیفٹا نے بہت سارے ٹیکنیکل کالجز جو گاؤں دیہات کے قریب پڑھتے تھے، وہاں پہ چھوٹے چھوٹے بہت سارے کورسز ٹیکنیکل کے سٹارٹ کیے ہیں، جس میں الیکٹریشین ہے، جس میں ہوم وائرنگ وغیرہ ہے، اس میں پلمبنگ ہے، اس میں کمپیوٹر کے شارٹ کورسز ہیں، اس میں جو آفس آٹومیشن کے کورسز ہیں. تو یہ بے شمار ٹیکنیکل. تو اپنے بچوں کو آپ ٹیکنیکلی آپ ان کو بالکل چوزا بنا کے نہ رکھیں. میٹرک کے بعد آپ ان کو جو ہے مارکیٹ میں لے کے جائیں اور ان کو بتائیں کہ یار یہ چیزیں ہیں اویلیبل، اس میں سے جس طرف آپ کا شوق ہے ہم آپ کو سپورٹ کریں گے، اور اگلے 2-3 سال تک آپ ایک مکمل انٹرپرینور، مکمل پروفیشنل کے طور پہ آپ مارکیٹ میں سامنے آئیں. تو میری آج کی ویڈیو یہ کیریئر کونسلنگ، کیریئر پلاننگ کے حوالے سے تھی. آئی ہوپ کہ اس میں کافی چیزیں آپ کے لیے نکلی ہوں گی، اور اگر کوئی چیز مجھ سے رہ گئی ہے تو مجھے کمنٹ میں بتا دیجئے، اور میں کوشش کروں گا کہ اس پہ نیکسٹ ٹائم میں ویڈیو بنا سکوں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.